अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब देखने वाले। अल्लाह ताला आप सबको अपने घरों में खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज हमारी बहुत ही डिलीशियस सी रेसिपी है चिकन टिक्का पिज़्ज़ा। तो आइए जल्दी से इसके इंग्रेडिएंट्स नोट कर लेते हैं। मैदा 2.5 कटोरी, चीनी 2 खाने के चम्मच, ईस्ट 1 खाने का चम्मच, कुकिंग ऑयल 2 खाने के चम्मच, नमक हस्बे ज़रूरत और नीम गर्म पानी 1 कटोरी। ये 2 पिज़्ज़ों का बैटर तैयार होगा। अगर आपको एक बनाना है तो ये सारी चीज़ें हाफ क्वांटिटी की ले लें। एक बाउल में नीम गर्म पानी लेंगे, इसमें चीनी, ईस्ट, कुकिंग ऑयल और नमक शामिल करके अच्छे से इसको मिक्स करेंगे ताकि चीनी अच्छे से इसमें हाल हो जाए। नीम गर्म पानी लेने का मकसद ये है कि जो हमारी ईस्ट है वो अच्छे से राइस हो जाए, कम टाइम में अच्छा रिजल्ट दे। अगर हम ठंडे पानी में ईस्ट शामिल करते हैं तो वो ज़्यादा टाइम लेगी। ऐसे तैयार करने से हमारा आटा कम से कम 1 घंटा लेगा और अच्छे से राइस हो जाएगा, अदरवाइज़ नहीं तो 2 घंटे लग सकते हैं। अच्छा, तो आप इसमें ईस्ट स्किप नहीं कर सकते। जिन लोगों को नहीं पता कि ईस्ट क्या है उनको मैं बता दूं कि पिज़्ज़ा में मेन इंग्रेडिएंट्स ही ईस्ट का होता है। ये जो हमारी पिज़्ज़ा की डो को अच्छे से राइस करता है, नहीं तो वो बिल्कुल एक प्लेन रोटी की तरह बनी रहेगी, वो फूलेगी नहीं। जिस तरह हमारा बाज़ार का पिज़्ज़ा फूलता है ना, वैसे फूलेगा नहीं अगर हम ईस्ट नहीं शामिल करते तो। इसलिए ईस्ट लाजमी आपने शामिल करना है इसमें। अब इसमें हम 2.5 कप मैदा शामिल करेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले हम चम्मच की मदद से इसको मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसको अच्छे से हाथ से इसकी गुंदाई करेंगे। जैसे नॉर्मल आटे की करते हैं ना, वैसे ही अच्छे से इसको हमने गूंदना है। स्टार्टिंग में आपने 1 ही कप इसमें पानी डालना है, ताकि अगर कम होगा हम बाद में और डालेंगे, लेकिन अगर ज़्यादा हो जाएगा तो फिर मसला हो जाता है। अब इसमें थोड़ा सा पानी हम और ऐड करेंगे और इसको अच्छे से गूंद लेंगे। माशाल्लाह से आटा हमने अच्छे से गूंद लिया है। अब इसके ऊपर हम ऑयल की ड्रेसिंग कर देंगे। अच्छे से ऊपर नीचे हमने हर तरफ इसको आटे को उठा के हमने ऑयल लगा देना अच्छे से। ये बिल्कुल आटे की तरह जैसे नॉर्मल आटा गूंदते हैं ना, वैसे नहीं, ये थोड़ा हाथों को चिपकेगा, तो इसकी आपने टेंशन नहीं लेनी क्योंकि ये हाथों को चिपकता है। लेकिन जब आप ऑयल की ड्रेसिंग करेंगे ना तो ये देखिए माशाल्लाह से बिल्कुल स्मूथ हो गया। अब हम आटे को सेट होने के लिए कम से कम 1 घंटे के लिए छोड़ देंगे। इसको ऊपर से कवर कर लें या इसको एयर टाइट कंटेनर में बंद कर दें। रूम टेम्परेचर पे आपने इसको रखना है। अब हम साथ ही साथ चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। चिकन बोनलेस लेंगे, क्वांटिटी कम या ज़्यादा आप काट सकते हैं। लेमन जूस 2 चम्मच मैंने खाने के लिए हैं, अगर नहीं अवेलेबल तो आप सिरका भी यूज़ कर सकते हैं। अदरक और लहसुन की पेस्ट बहुत थोड़ा ये क्वांटिटी में आपने लेना है। नमक हस्बे ज़रूरत, काली मिर्च 2 चुटकी, थोड़ा सा तिक्का मसाला, ज़र्दा रंग ताकि अच्छे से हमारे चिकन को कलर आ जाए। कुटी हुई लाल मिर्च लेंगे 1 चम्मच और सोया सॉस और चिली सॉस हमारा जाएगा। इंग्रेडिएंट्स आप देख लें, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम चिकन में लेमन जूस शामिल करेंगे और साथ ही साथ बाकी तमाम इंग्रेडिएंट्स शामिल करेंगे। अदरक लहसुन की पेस्ट शामिल करेंगे, सोया सॉस, चिली सॉस। अच्छा, सोया सॉस और चिली सॉस आपने 1-1 चम्मच लेना है अच्छे से भरकर। तो अगर आपके पास दूसरा वाला चिली सॉस है, जैसे टमाटो केचप मिलता है वैसे वाला है, तो वो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि ये वाला चिली सॉस थोड़ा ज़्यादा यूज़ होता है। तो मैंने इसलिए कुटी हुई मिर्चों की क्वांटिटी ज़्यादा की। अगर आप दूसरे वाला यूज़ कर रहे हैं तो आप कुटी हुई मिर्चों की क्वांटिटी कम कर सकते हैं क्योंकि वो ऑलरेडी काफ़ी स्पाइसी होता है। माशाल्लाह से बहुत अच्छा तैयार होता है और बाज़ार से तो बहुत अफोर्डेबल और अच्छा खाने को आपको मिलता है। और माशाल्लाह से देखिएगा हमारा पिज़्ज़ा कितना मज़े का बनेगा। और ये जो जर्दा कलर बीच में हमने डाला है ना, इससे इसका जो कलर आ रहा है ना खिल के, माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रहा है। अच्छा, तो चिकन को मैरिनेट करके रखने की इतनी कोई ख़ास ज़रूरत होती नहीं है, लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो आप रख भी लें। इसको अंदर तक इसका वो जो लेमन जूस है ना अच्छे से चला जाएगा। लेकिन अगर टाइम नहीं तो आप क्विकली इसको फ़ौरन से आप कुक भी कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास टाइम कम था तो मैंने साथ ही साथ फटाफट इसको कढ़ाई में भी चढ़ा दिया ताकि जल्दी से कुक हो जाए। और यहाँ पे मैंने ना बिल्कुल मेजरमेंट करके 2 चम्मच कुकिंग ऑयल लिया है। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि ज़्यादा फिर वेस्ट ही जाते हैं, इसलिए मैंने मेजरमेंट करके लिया है। अब हम इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन शामिल करेंगे।
اور اس کو لو فلیم پہ ہم کک ہونے دیں گے. دیکھیے گا یہ خود بخود اپنا پانی چھوڑے گا اور اپنے پانی میں ہی اچھے سے کک ہو جائے گا. ماشاءاللہ سے چکن نے اپنا پانی چھوڑ دیا ہے. اب ہم بیچ بیچ میں اس کو 1-2 دفعہ چلاتے رہیں گے. جب ہمیں محسوس ہو کہ ہمارا چکن اچھے سے کک ہو چکا ہے تو ہم پھر اس کا جو پانی ہے اس کو ڈرائی کر دیں گے. تب تک ہم اس کو کور کر کے ہی پکائیں گے جب تک ہمارا چکن اچھے سے کک نہیں ہو جاتا. ہم نے کمپلیٹ چکن یہیں پہ کک کرنا ہے. ایسے نہیں کرنا کہ تھوڑا سا کک ابھی ہونے میں ٹائم ہے تو ہم نکال لیں باقی پیزے میں جا کے ہو جائے گا, تو تب نہیں. ابھی ہم نے ٹوٹلی اس کو کک یہیں پہ کرنا ہے. اور آپ دیکھیں ماشاءاللہ سے ہمارا پانی اچھے سے خشک ہو چکا ہے. اور اب ہم اس کو اچھے سے 1 دفعہ بھون لیں گے اور اس کے بعد ہم اس کو نکال کر ٹھنڈا کر لیں گے پلیٹ میں. سب سے پہلے آپ نے آٹا گوندھ لینا تاکہ جب تک اس کو ریسٹ مل رہا ساتھ ساتھ ہم اپنی باقی ساری تیاری کر لیں. اب یہاں پہ ہم پیزا سوس تیار کرنے جا رہے ہیں. 1/2 کٹوری میں نے سمپل ٹماٹو کیچپ لیا ہے اور اب یہ اس میں جا رہا ہے چلی سوس. یہ تقریباً میں نے ڈالا ہے 3 چمچ چلی سوس جائے گا. اب ساتھ ہی ساتھ اس میں تھوڑا سا سوکھا ہوا دھنیا اور تھوڑا سا زیرہ, نمک اور کٹی ہوئی مرچ جائے گی. ٹھیک ہے, کوانٹٹی آپ دیکھ لیں, تھوڑی سی ڈالیے, بہت زیادہ نہیں. اور یہ اوریگینو مین انگریڈینٹس پیزا کا. اوریگینو لازمی آپ نے پیزا سوس میں ڈالنا ہے اور یہ بہت زیادہ ٹیسٹی بنتا ہے. مطلب بازار کے سارے سوسز پیچھے اور آپ کا یہ سوس سب سے زیادہ بیسٹ ہوتا ہے. اور اب اس کو ہم اچھے سے مکس کریں گے. اس کی جو خوشبو آ رہی ہے نا اس وقت, وہ میں بتا نہیں سکتی اس وقت کتنی اچھی یہ اوریگینو کی خوشبو آ رہی ہے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا جب ہم پیزا لیتے ہیں اس کو گرم کرتے ہیں جو مین خوشبو ہمیں آتی ہے وہ آتی ہی اوریگینو کی ہے. اور یہاں پہ ہم نے ساری ویجیٹیبلز کٹنگ کر لی ہیں. پیاز, شملہ مرچ اور ٹماٹر کے بیچ نکال کے ہم کٹنگ کریں گے. ٹھیک ہے, اور یہاں پہ یہ دیکھیں یہ والا اوریگینو یوز کیا ہے. یہ کوئی فکس کمپنی نہیں ہے, جون سا بھی اویلیبل ہو جائے آپ نے بس وہی لے لینا ہے. اور یہاں پہ پریشان ہونے کی تو بالکل ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کے پاس پیزا بیک کرنے کے لیے اس کا فکس برتن نہیں ہے تو یہ دیکھیں گھریلو جگاڑ میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں. سمپل سی ایک پتیلی کی جو اوپر والی ڈھکن ہوتا ہے نا پلیٹ, وہ لیا, اس کو آئل سے اچھے سے گریس کر کے تو ہم اس میں کڑھائی میں اس کو رکھیں گے. اوون میں نہیں بنانا کیونکہ اوون ہر ایک کے پاس اویلیبل نہیں ہوتا, تو میں وہ ریسیپی آپ کے لیے لے کے آتی ہوں جو آپ سب لوگ اچھے سے آرام سے اپنے گھر میں بنا سکیں. تو یہاں پہ پہلے ہم نے روٹی کو بیل کے اس کے بعد ہم نے ٹرے کے اوپر لگایا اور آئل گریس کرنے کے بعد میدے کی ڈسٹنگ ہم نے لازمی کرنی ہے تاکہ یہ روٹی ہماری بالکل بھی پلیٹ کے ساتھ چپک نہ جائے. جب ہم اس کو ریموو کریں تو آسانی سے یہ ریموو ہو جائے. اور یہ لازمی آپ نے کام کرنا ہے, فورک سپون لینا ہے اور اس کو اچھے سے آپ نے اس کو لگانا ہے. یہ بیچ میں ڈاٹ سے بنانے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب آپ پیزا اپنا بنا رہے ہوتے ہیں نا تو وہ پھولتا نہیں, یعنی تو اگر یہ پھول جائے گا تو ساری چیز آپ کی باہر کو آ جائے گی, اس سے آپ کا پیزا پھولے گا نہیں. ٹھیک ہے, آپ نے اچھے سے اس کو کرنا ہے. یہ نہیں بس اوپر صرف ڈیکوریشن کے لیے نہیں, اندر سے اچھے سے ہول آپ نے اس کے بنانے ہیں تاکہ یہ ہمارا پیزا پھول نہ جائے. اب ہم نے اس کے اوپر جو اپنا پیزا سوس بنایا وہ اچھے سے اپلائی کریں گے. بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم اس کو کناروں پہ اس لیے لگا رہے ہیں تاکہ دیکھا بازار کے پیزے وہ جو کناروں سے سوکھے ہوتے ہیں وہ ویسٹ ہو جاتے ہیں سائڈ سے اس کا سارا پارٹ. تو آپ اس کو اینڈ تک لگائیں تاکہ اینڈ تک آپ کا پیزا اسپائسی بنے اور کچھ بھی آپ کا پیزے کا حصہ ویسٹ نہ جائے. تو اس لیے آپ نے اس کو اچھے سے پیزا سوس لگا لینا ہے. پراپر آپ کو ایک سٹیپ اس لیے دکھا رہے ہیں تاکہ اچھے سے سمجھ میں آ جائے جو فرسٹ ٹائم پیزا گھر میں بنائیں گے تاکہ کوئی مسٹیک نہ ہو جائے. اچھے سے پیزا سوس لگانے کے بعد ہم چیز لیں گے اور اس کو اس کے اوپر اچھے سے ہم کرش کر کے ڈال دیں گے. سب سے پہلے چیز ڈالیں گے, اس کے بعد ہم نے جتنی بھی ہماری ویجیٹیبلس تھیں ہم نے وہ ڈالی ہیں, چکن ڈالا اور یہ اوپر اوریگینو ڈال رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہم نے پیزا سوس میں بھی ڈالا ہے اور ساری چیزیں لگانے کے بعد پھر سے اوپر تھوڑا سا ہم نے ڈالا ہے. اس کے اوپر ہم نے پھر سے چیز کی تھوڑی سی گارنش کی ہے اور یہ وہی والا پیزا سوس جو آپ کو بنانا دکھایا تھا یہ خوبصورتی کے لیے اوپر سے اپلائی کریں تاکہ تھوڑا سا اور اس کا کلر جو ہے انہینس ہو کے آئے جب یہ کک ہو جائے گا. تو
साथ ही साथ कढ़ाई को मैंने प्री हीट कर लिया था लो फ्लेम पे। अब इसमें कोई सी भी आप स्टील की कटोरी ले लें, उसको आप उल्टा करके तो आपने इसमें रखना है। आंच मैंने आपको दिखा दिया, आपने लो फ्लेम पे कम से कम इसको 15 से 20 मिनट कुक करना है। और माशाल्लाह से 15 से 20 मिनट के बाद हमारा पिज़्ज़ा बिल्कुल तैयार हो चुका है। और ये देखिए कितना जूसी जूसी लग रहा है, देखने में इतना मज़े का लग रहा है। मैंने तो खाया, वाकई में बहुत ज़्यादा मज़े का, बाज़ार के पिज़्ज़े से तो कंपेयर ही नहीं कर सकते आप। और ये इसके स्लाइसेस कटिंग कर लिए हैं। माशाल्लाह से हमारा पिज़्ज़ा बिल्कुल तैयार है। अब मैं आपको इसकी डो भी चेक करवाती हूँ कितनी सॉफ्ट कुक हुई है। ये देखें माशाल्लाह से कितनी सॉफ्ट है, यानी कि बिल्कुल भी हमारा पिज़्ज़ा हार्ड नहीं हुआ कहीं से। और ये बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है बाज़ार के पिज़्ज़े की निस्बत, और हेल्दी भी है। और अगर आपको ये स्पेशल सी रेसिपी पसंद आई है तो मुझे ज़रूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।